अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारड़। पाकिस्तान के जो माशी हालात हैं वो तो आप जान ही चुके हैं कि हर चीज़ डबल से ज़्यादा महंगी हो चुकी है। लोग रुल रहे हैं, लोग मातम कर रहे हैं। लेकिन अब पाकिस्तान के अंदर सियासी हालात भी उस नहज पर आ चुके हैं और डंडा इस तरह से अब हरकत में आ गया है कि पाकिस्तान का ये सियासी निज़ाम लिपटा भी जा सकता है। 20 से ज़ायद फौजी अफसरान की गिरफ्तारी की खबरें आ रही हैं। जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद की गिरफ्तारी के हवाले से भी खबरें हैं। और फिर साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान, साबिक डिप्टी स्पीकर कासिम खान सूरी, मौजूदा सदर डॉक्टर आरिफ अलवी पर आर्टिकल 6 यानी गद्दारी का मुकदमा यानी सजाए मौत, उसकी भी तैयारी की जा रही है। यानी हर तरफ इस वक्त एक हलचल मची हुई है। कल मैंने आपको बताया था कि नून लीग ने 3 साबका जजेस की सिक्योरिटी वापस ले ली। कल ख्वाजा आसिफ वजीर दिफा ने यहां तक कह दिया कि मुल्क दिवालिया हो नहीं रहा, दिवालिया हो चुका है और हम इस वक्त एक दिवालिया मुल्क के अंदर रह रहे हैं। और उन्होंने कहा कि ये जो फौजी हैं, इन्होंने जो गाल्फ क्लब बनाए हुए हैं जो कि अरबों डॉलर्स के हैं, अगर इनमें से कुछ भी बेच दें तो मुल्क का कर्जा उतर जाए। उन्होंने कहा इशराफिया जो है वो अयाशी कर रही है और मुल्क जो है वो दिवालिया हो चुका है। और उसके बाद मौजूदा मज़ाहिर अली नकवी साहब, उनकी एक ऑडियो आ गई और उस ऑडियो को लेकर 16 जजेस की बैठक हुई। और इस वक्त नून लीग की जानिब से जो एक बेंच फिक्सिंग और अदलिया के खिलाफ मुहिम चला दी गई है, ये सारी वो चीजें हैं जो बताती हैं कि मामलात किस तरह क्लैश की तरफ जा रहे हैं, टकराव की तरफ जा रहे, बल्कि टकराव हो चुका है। और अब जो खबरें आ रही हैं, चंद दिन पहले एक मैंने वीडियो की थी, मैंने आपको बताया था कि ISI स्क्रूटनी कर रही है। ISI उन तमाम अफसरान, चाहे वो सऊदी अरब में थे, चाहे वो वजारत दाखिला में थे, चाहे वो वजीर आजम हाउस में थे, चाहे वो PCB में थे, मैंने नाम भी उनके बताए थे, आप दोबारा वो रिपीट नहीं करना चाहता। और वो तमाम अफसरान जो जनरल रिटायर्ड फैज हमीद के करीब थे और मुबैना तौर पे वो इमरान खान के हक में थे या इमरान खान के लिए इस्तेमाल होते थे, उन तमाम से इस्तीफे ले लिए गए हैं। जो इस्तीफे नहीं दे रहे उनको बरतरफ कर दिया गया। यह खबर मैंने आपको दी थी। अब कुछ इस तरह की खबरें आ रही हैं कि उन 20 फौजी अफसरान को गिरफ्तार कर लिया गया है। और ये मुबैना खबर है, अभी तक कंफर्म तो नहीं हो सकी, लेकिन इस वक्त हर जगह पर डिस्कस जरूर हो रही है। पिछले 6 से 7 घंटों से कम ये खबर जरूर डिस्कस हो रही है कि साबका ISI के चीफ, कोर कमांडर पेशावर, कोर कमांडर भावलपुर, जनरल रिटायर्ड फैज हमीद PTI वालों की आंखों का तारा और नून लीग को वो जिस तरह से चुभते थे, और नून लीग जो है अपनी तबाही का, नवाज शरीफ की नाअहली का और सारे केसेस का जिम्मेदार ही वो फैज हमीद को समझते हैं और कहते हैं कि जब से ये बेफैज हुए हैं उस दिन से ये लुट चुके हैं, बर्बाद हो चुके हैं। और अब जाके खेल वो फैज हमीद का भी सामने आ गया। लोगों ने कहा कि ये भी वो बाजवा की ही संगी थे, साथी थे, सारी गेम फिक्स की हुई थी। लेकिन इतलात ये हैं कि ये जो ऑडियो लीक्स हुई थी, ये जो फौज सियासत के अंदर गई, अदारे ने बड़ी सख्त कार्रवाई करने का फैसला कर लिया है कि फौज का कोई अफसर, कोई ISI का अफसर, इमरान खान हो या कोई और हो, उसके लिए इस्तेमाल नहीं होगा। तो अब फौजी डंडा हरकत में आ चुका है। और मुबैना तौर पे कंफर्म तो ऐसी खबरें बहुत कम होती हैं ना, लेकिन ये एक 20 से ज़ायद गिरफ्तारियों का फिगर जो है वो बताया जा रहा है। और इसमें फैज़ हमीद भी रगड़े गए। हामिद मीर साहब जी सीनियर सहाफ़ी हैं, एक दावा करते हैं। हामिद मीर कहते हैं कि वफाकी हुकूमत सदर मुमलकत इमरान खान और कासिम सूरी के खिलाफ आर्टिकल 6 का रेफरेंस तैयार कर रही है। यह बहुत बड़ा दावा है। हामिद मीर ने इससे पहले यह दावा किया था कि शहबाज शरीफ के पास सबूत मौजूद है। जनरल बाजवा किस तरह से मार्शल लगाना चाहते थे, किस तरह एक्सटेंशन लेने के लिए वो दबाव डाल रहे थे। और नून लीग खुद कह चुकी है नून लीग कि हमारी तो हुकूमत 28 नवंबर के बाद आई है, हमारे हाथ में कुछ नहीं था, सब कुछ बाजवा कंट्रोल कर रहा था। तो हामिद मीर ने कहा कि शहबाज शरीफ जनरल बाजवा पर भी आर्टिकल 6 की कार्रवाई कर सकते हैं। और उससे उन्होंने तो नहीं की, लेकिन इमरान खान ने सुप्रीम कमांडर ऑफ द आर्म्ड फोर्सेस आरिफ अलवी को यह खत जरूर लिखा कि जनरल बाजवा ये वो मैंने वीडियो की हुई है कि इल्जामात हैं कि इन्होंने माना है
کہ میں نے یہ خطرناک تھے نکال دیا، انہوں نے مانا ہے کہ میں ان کی ویڈیو ریکارڈ کرتا تھا، تو ایک 22 گریڈ کا افسر کیسے وزیر اعظم کی ریکارڈنگ کر سکتا ہے؟ یعنی یہ تو باجوہ نہ ہوا، آرمی چیف نہ ہوا، یہ تو ایک کیمرہ مین بن گیا. یعنی یہ اس کو تو فلمیں بنانی چاہیے جس طرح کی یہ فلمیں، اور وہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس آڈیوز اور ویڈیوز ہیں، وہ جو دھندا یہ کرتے ہیں. تو اس کی بھی انہوں نے ایک خط لکھ دیا تھا کہ ان کے خلاف تحقیقات ہوں اور آرٹیکل 6 کی کارروائی ہو. تو یہ تو ہر طرف آج کل آرٹیکل 6. تو اب حامد میر نے کہہ دیا کہ عمران خان اور یہ قاسم سوری اور صدر عارف علوی یہ جو ہیں ان کے خلاف آرٹیکل 6. اب شیخ رشید اور باقی کچھ لوگ صدر علوی کو یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ الیکشن کی ڈیٹ دیں، اور اگر آپ کچھ نہیں کر سکتے تو استعفیٰ دے دیں. یعنی اس سسٹم کے اندر بیٹھنے کا فائدہ کیا ہے؟ آپ استعفیٰ دے دیں. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں صدر علوی کو استعفیٰ نہیں دینا چاہیے. اس وقت جو ایک سپورٹ آپ کے پاس موجود ہے نا، وہ سپورٹ ہاتھ سے نکالنی چاہیے. دیکھیں، کچھ نہیں کر سکتے لیکن کچھ نہ کچھ کر سکتے ہیں، ایک رول ہے، اور وہ رول بھی اٹھا کہ اگر آپ جس سے ساری کچھ ہی نون لیگ کے ہاتھ میں جا چکا ہے اور وہ پورا نظام پر وہ حاوی ہیں، تو وہ بھی اگر آپ ان کو دے دیں گے تو پھر یہ نظام جو ہے اس طرح نہیں چلے گا. اور استعفیٰ، اور پھر یہ کسی کو لفظ غلط لگے تو اس کے لیے معذرت. جس طرح سے الیکشن کمیشن نے صدر عارف علوی، سپریم کمانڈر آف دا آرمڈ فورسز کو جوتی کی نوک پہ رکھا ہے ان کے خط کو، کہ انہوں نے خط لکھا کہ الیکشن کی ڈیٹ دو. سپریم کورٹ نے بھی کہا، ہائی کورٹ نے بھی کہا، کوئی اثر نہیں. الٹا جواب دے دیا الیکشن کمشنر نے. انہوں نے خط لکھ دیا صدر علوی کو، انہوں نے کہا آپ اگر قومی اسمبلی توڑیں تو آپ کے پاس اختیار ہے الیکشن کی ڈیٹ دینے کا. یہ ہے اختیار گورنر کے پاس، لہذا گورنر دیں گے تو اس وقت ہم دیکھیں گے آپ مناسب زبان استعمال کریں. ہم ایک آئینی ادارہ ہے، لہذا آپ ہمارے ساتھ کسی بھی غیر مناسب زبان میں جو ہے وہ نہ بولیں. اور اس کے ساتھ ہی خواجہ آصف اور یہ سارے جو رانے سناولے ہیں یہ بے قابو ہو چکے ہیں. عارف علوی صاحب اپنی اوقات میں رہیں. یہ وزیر دفاع، سپریم کمانڈر آف دا آرمڈ فورسز، سربراہ پاکستان کا آئینی صدر، اس کو کہہ رہا ہے ایک وزیر ذرا دیکھیں کہ آپ اپنی آئینی اوقات میں رہیں، الیکشن کمیشن کی آئینی حدود میں تجاوز نہ کریں اور سیاست نہ کریں. اپنی نہیں تو اپنے عہدے کی عزت کا خیال رکھیں. یاد رکھیں وہ اس عہدے پر 2018 میں ہونے والی سلیکشن واردات کے نتیجے میں قابض ہوئے. ریفرنس اور وارننگ کے لیے سپریم کورٹ کا فیصلہ حاضر ہے. تو الٹی دھمکیاں اور تڑیاں لگا رہے ہیں. اور رانا ثناءاللہ نے بھی کہہ دیا کہ صدر عارف علوی جو ہے وہ عمران خان کے ترجمان نہ بنے. انہوں نے کہا کہ عمران خان نے صدر، اسپیکر، ڈپٹی اسپیکر اور سابق گورنر پنجاب سے آئین شکنی کرائی. صدر کا الیکشن کی تاریخ سے کوئی سروکار نہیں. تو انہوں نے کہا یہ پہلے ہی آپ کر چکے ہیں نا. قاسم سوری نے رولنگ دی تھی، اسمبلی توڑ دی تھی عمران خان نے، اور اس کے بعد جو ہے وہ الیکشن کی ڈیٹ اور وہ اسمبلی توڑنے کے نوٹیفیکیشن دستخط کر دیے تھے صدر نے، اور اس کے بعد وہ سپریم کورٹ سے ریورس ہوا تو وہ سارا آپ کو پتہ ہی. پھر اس کے بعد جو 10 اپریل کو ہوا وہ ساری کہانی. انہوں نے کہا اس کے زمرے میں ہم پہلے ہی سوچ رہے ہیں کہ آرٹیکل 6 لگا دیں گے، لہٰذا آپ آئینی حدود میں رہیں، آپ اپنی اوقات سے باہر مت نکلیں. یہ جی ایک طرف معاملہ چل رہا ہے، دوسری طرف ایک بڑی اہم خبر، نظام خطرے میں ہے. نظام خطرے میں ہے. IMF پروگرام بھی پاکستان کو ڈیفالٹ سے نہیں بچا سکتا. آپ فرشتے بھی لے کر آ جائیں، یہ دکان چلنے والی نہیں. ریاست ناکام ہو چکی ہے، ناکامی قبول کریں اور ڈیفالٹ کا اعلان کریں. یہ شبر زیدی نے کہہ دیا کہ ریاست ناکام ہو چکی ہے، اعلان کریں ڈیفالٹ کا، اور بس. اب کوئی فرشتے بھی آ جائے نا وہ پاکستان کو نہیں بچا سکتے. یہ شبر زیدی جو کہ طاقتوروں کا، اسٹیبلشمنٹ کا ترجمان ہے آج کل، وہ یہ کہہ رہا ہے کہ ملک ڈیفالٹ ہو چکا ہے. اور ایسے میں نون لیگ بھی بڑھ کے مار رہی ہے. آپ کو پتہ ہے بڑی کھل کے عدلیہ کے خلاف اور اسٹیبلشمنٹ کے خلاف. یعنی ان کو اب یہ لگتا ہے کہ ہماری بھی چھٹی ہو جائے گی. اور اسٹیبلشمنٹ کے اندر ایک بڑی یہ اب سوچ پائی جا رہی ہے کہ عمران خان کو بھی فارغ کرو، ان کو بھی فارغ کرو، اور یہ جو ملک کا حال ہو چکا ہے کسی طرح سے اس بحران سے نکالو، ورنہ ریاست بھی نہیں بچے گی. اور اس پر جناب انور لودھی صاحب کیا لکھتے ہیں؟ پاکستان ڈیفالٹ ہو نہیں رہا، ہو چکا ہے خواجہ آصف. پھر وہ کہتے ہیں جنہوں نے حکومت کے آتے ہی ڈالر نیچے اور سٹاک ایکسچینج اوپر جانے والی پریس کانفرنس کی تھی وہ اب کدھر ہیں؟ یعنی وہ ISPR کے سابقہ ترجمان، انہوں نے کہا تھا DG ISPR کہ وہ ڈالر جو ہے وہ نیچے گیا، ایکسچینج اوپر آئی تو بڑا وہ اچھا سویرن ہوا ہے. تو اب وہ کہہ رہے کہ اب وہ کدھر ہیں. اور یہ مریم نواز بھی
इंटरव्यू दे रही है सलीम साफ़ी को और कहती है कि लोगों का जब एहतसाब होता है तो जनाब वो भाग जाते हैं। ये ज़रा सुनिए। पाकिस्तान में 20 आपको मिसालें ऐसे मिलेंगी कि जब एहतसाब शुरू होता है तो लोग इस मुल्क से फरार हो जाते हैं। आप पता नहीं वो किसकी बात कर रही हैं, आपने अब्बा जी की बात कर रही हैं कि अब्बा जी फरार हो जाते हैं, लेकिन ये कि मरियम नवाज़ की इंटरव्यू और उसमें वो जो बातें कर रही हैं वो बड़ी वायरल करने की कोशिश की जा रही हैं एक तरफ से, मतलब वो ट्रेंड चलाए जा रहे हैं। लेकिन एक सर्वे पास आ गया मेरे जिसमें कहा कि मरियम नवाज़ के सोशल मीडिया ने ट्रेंड चलवाए, जियो ने बड़ा जोर लगाया और उसके बाद 65,000 व्यूज़ जो हैं वो मरियम नवाज़ का जो सलीम साफ़ी ने इंटरव्यू किया उसके आए हैं। और इसके मुकाबले में इसी 7-8 घंटों के अंदर इमरान रियाज और साबिर शाकिर को 6,87,000 लोग सुन चुके हैं और देख चुके हैं। तो ये सलीम साफ़ी और मरियम नवाज़ का चूरन तो नहीं बिकने जा रहा, लेकिन ये कि इस वक्त नून लीग अग्रेसिव मूड में आगे आ चुकी है कि वो जजेस को नहीं बख्श रही, वो जनाब एस्टैब्लिशमेंट को नहीं बख्श रही, वो इमरान खान को रगड़ा लगाना चाहती है, वो हर तरह से एक जलाओ घेराव वाली सूरत हाल करना चाहती है। वो कुछ इस तरह के शरपसंद अनासर को लाकर वो जो है वो एहतजाज करवाना चाहती है और फिर मुल्क के अंदर दहशतगर्दी हो रही है। और वो तमाम जजेस या वो तमाम लोग जो इस वक्त इलेक्शन की बात करते हैं वो इन लोगों को जहर लगते हैं। और इस वक्त जो है वो एक अजीबो गरीब इस मुल्क के अंदर सूरत हाल बनी हुई है। और इस तमाम सूरत हाल का जो मुख्तसर अगर इलेक्शन की तरफ ना गए तो फिर हल यही होगा, ना बजेगी वो क्या कहते हैं, ना होगा बांस, ना बजेगी बांसुरी, ना होगी पीटीआई, ना होगी नून लीग, पूरा निज़ाम किसी तीसरी तरफ मुझे बड़ा वाज़ह तौर पे इस वक्त की जो सूरत हाल है जाता हुआ नजर आ रहा है। पाकिस्तान जिंदाबाद।